ਸੁਣਾਵਾਂ ਨਾਤ ਨਬੀ ਦੀ। ਤੁਸੀਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਅਬਾਸੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਥਾਂ ਹੀ ਰਹਿ ਕੇ ਮੇਰੀ ਬੋਲੀ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਬਲ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪਠਾਣਾ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਨੂੰ ਹੀ ਸਮਝਦੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ, ਮੇਰੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਨੇ। ਅਬਾਸੀ ਸਾਹਿਬ ਪਹਿਲੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਬਾਕੀ ਕਬੀਰ ਆਲਮ ਕਿ ਨਬੀ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸੁਣਾਵਾਂ ਨਾਤ ਨਬੀ ਦੀ। नबी दे आशिकानों में सुनावा नात नबी दे। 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 ओ सब दी गल बन जानी, ओ सब दी गल बन जानी, ओ सब दी गल बन जानी, करो गल बात नबी दी। नबी दे आशिकानों में सुनावा नात नबी दे। नबी दे आशिकानों में सुनावा नात नबी दी। ओ सब दी गल बन जानी, ओ सब दी गल बन जानी, करो गल बात नबी दी। नबी दे आशिकानों में सुनावा नात नबी दी। इलाके वालों मेरी आदत है मैं अपने नजरिए दा तर्जमान और मुहाफिजा लोग तबलीगियां नु वेख के दरमियां ये ओ वड्डे ने जेड़े नबी नु वड्डे बिराज इतना मनेंदे लोग हैरान यार एडा भी कोई पागल दुनिया ते होंदा है जेड़ा नबी नु वड्डे बिराज इतना मन्ने लेकिन शरारत करन वाले शरारत कर दी। तू समझदार है आ जरा मेरे नेड़े आ महफिले हमदोनात चाया बैठा है मिशनरी सालत दिफाए सहाबा सोना उनवान मेरे को सवाल कर तुसी देवबंदी नबी नु किंज बने दियो ते मैं बड़े सादगी दे नाल जवाब देवा। मौजूद हाजिर उलमा बैठे मैनू पढ़ाया सिखाया समझाया गया है दारुल उलूम कबीर वाला मेरी यूनिवर्सिटी है। मैनू अख खोलन तो लैके इस वक्त तक मेरे बड़िया सिखाया नबी दा मकाम मेरे वल वेखना के दिन ते रात न होंदे कदा ही सुझ नहीं होना। ए दिन ते रात न होंदे कदा ही सुझ नहीं होना। ए दिन ते रात न होंदे कदा ही सुझ नहीं होना। न होंदे पाक मोहम्मद जहां ते कुछ नहीं होना। आखो ना जरा सुभान अल्लाह, आखो ना जरा सुभान अल्लाह। तनु किसे गलत पढ़ाया समझाया मैनू तो पढ़ाया गया है कि दिन ते रात न होंदे कदा ही सुझ नहीं होना। न होंदे पाक मुहम्मद जहां ते कुछ नहीं होना। न होंदे पाक मुहम्मद जहां ते कुछ नहीं होना। जो कुछ दिसदा है जगते वसीला जात नबी दी। आखो जो सुभान अल्लाह। जेड़ा नहीं बोल सकता उसकी जाती मजबूरी फनी मजबूरी हो सकती है। जेड़ा बोल सकता है हाथ चावे जोर लावे चेहरे ते मुस्कुराहट सुभान अल्लाह। और मोहब्बत नाल टाइम थोड़ा है। अगला शेर मेरे आका दी महफिल लगी मुख्तसर नमाज इशा पढ़न तो बाद सहाबा बैठे हजूर दा दीदार करते पैन रात काफ़ी बीत गई। एक सहाबी दा घर दूर हा अंधेरी रस्ते सरकार ने नाल पे काना छड़ी लकड़ी हजूर चाहे फरमाए मेरा यार तेरा घर मदीने तो बस्ती तो बहरे अंधेरी रात है अंधेरे रस्ता है लकड़ चाहे सरकार उन्होंने लाया हाथ ते ओ बल पई जल पई। सुभान अल्लाह तो सुनाओ चा तो सत पिछले ऐ सोचेंदे बैठ अद्धे बंदे ना सुभान अल्लाह अद्धे बैठन अद्धे सोचेंदे बैठन जरदारी मार के तो सदर पता नहीं कौन बन से अपनी से बनते तो सुभान अल्लाह सुना उची कर जरा सुभान अल्लाह तवज्जो करना। सरकार ने हाथ लाया लकड़ी नु छड़ी नु ओ जल गई सहाबी लेके टुर पिया जिवें टार चौंदी ना ते नाल दूआ सहाबी आई दो एक जात रुके अगे दो रस्ता आ गया एक ने इंज वैन आई एक ने इंज वैन आई जिद कोल टार चाई लकड़ी आई उस लाला तू ले ला चलो मैं टुर पमसा उस अल्लाह बंदिया ये को चैना दी बनी हुई थोड़ी है इन्हों तो मेरे नबी ने हाथ लाया उस तड़ दी अंगूठे दी ओ गई त्रोट ओ भी टुर गया ओ भी टुर गया। कबीर दे गिरद नवां रहन वाले सवाल तुहाडे कोल करेना जेड़ी लक्के नु सरकार से हाथ लाया है पता नहीं जागते बैठे हो या कोई ना इवें हाथ लाया है ये चमकदार हो गई है पुर नूर हो गई है जिन्हों हाथ लावे ये तो रोशन हो गई तो जिन्होंने हजूर सीने ना लाया
نہیں جاگ دے نہیں جاگ مشن رسالت دفاع صحابہ ہن ذرا ویکھنا میرے آقا دا نظام کون آقا تے آقا دے کول آن والے کون ویکھنا کہ خیراں منگدا جاوے تے رنگ وچ رنگدا جاوے او خیراں منگدا جاوے تے رنگ وچ رنگدا جاوے او رستے دین گوائیاں جتھوں وی لنگدا جاوے او رستے دین گوائیاں جتھوں وی لنگدا جاوے جہاں جگمگ کر دیندی نکی جئی جھات نوی دی سبحان اللہ سنا سو جا کے اس آخری شہر لالے بندے سارے کل پوچھ دن مولویاں اور چوکھے مربع زمین دن ایسا کہ کاشا نہیں عباسی صاحب کو گڑیاں کوئی نہیں کوئی مربع کوئی وزارت کوئی صدارت کہیں نال کوئی یاری کوئی نہ آدھن تواڈی ہیوی کاشا نال ٹر دے آکڑ کے ہو ٹر دے آکڑ کے ہو تواڈے کول کیڑی شے دا مان ہے تانوں مال دا جداد دا امال دا نمازاں دا کیڑی شے دا مان ہے میں کہ کوئی مان نہیں کسے شے دا کوئی مان نہیں کسے شے تے کوئی ناز نہیں لوگاں دے نمازاں دا مان صدقیاں دا مان حج دا مان میں کہ کوئی نہیں لیکن ایک شے یہ دے سر تے اڑ دے ودے ہیں صرف اسا مولوی نہیں اگر تساں وی اڑ دے ودے ہو تے ذرا شعر سن کے دسنا کہ توانوں وی اوہ مان مینوں وی اوہ مان انہاں وی اوہ مان تے جڑے قبر وچ گئے پین انہاں نوں وی اوہ مان ہائی کیڑا مان ارشد قاسمی ترے مصریاں دسنا چاہندا ہے ساڈے کول ہور کوئی دولت نہیں کیڑی دولت میرے ول ویکھنا کہ نظر تے مال وسیلہ نہ ہے نہ اعمال وسیلہ نظر تے مال وسیلہ نہ ہے نہ اعمال وسیلہ نظر تے مال وسیلہ نہ ہے نہ اعمال وسیلہ نبی لجپال وسیلہ صحابہ آل وسیلہ آئے ہائے آکھو جو سبحان اللہ اللہ دی قسم کسے شے تے کوئی مان نہیں پر جنہاں دا نام لیندے ودے آئے انہاں دا مان ہے آؤ گال مکاواں کہ نظر تے مال وسیلہ نہن آمال وسیلہ نبی لجپال وسیلہ صحابہ آل وسیلہ ساڈا کچھ نہیں اپنا حساب اوقات نبی دی ساڈا کچھ نہیں اپنا حساب اوقات نبی دی واسی سے ہم ایک رزق لے رہے ہیں اللہ کرے تو میرا رزق صحیح ہو جو کلام بالکل نواں میں کدی نہیں آکھا ڈبا پیک کیوں کہ کلام دی توہین ہے یہ کوئی مارکیٹ دی چیز نہیں یہ نبی دے صحابہ دی شان ہے اس وقت نعت خانان وقت بے ڈبا پیک اللہ کام چھوڑ دے ہاں بالکل